बुलेटिन का बाकायदा आगाज करें और सबसे पहले बात करें सियासी पॉइंट स्कोरिंग या कुछ और। पंजाब हुकूमत का बिजली बिलों में आवाम को अनोखा रिलीफ। हुकूमत ने रिलीफ के लिए कड़ी शराइत आयद कर दी। बिजली चोरी में मुलविस खराब मीटर्स, 3 फेज और ग्रीन मीटर्स वालों को रिलीफ नहीं मिलेगा। पंजाब हुकूमत की आयद करदा शराइत के मुताबिक बिजली चोरी में मुलविस सार्फिन को रिलीफ नहीं दिया जाएगा। खराब मीटर्स के मद में ब्रेकअप डिटेक्शन बिल चार्ज होने पर भी रिलीफ से महरूम रहेंगे। 3 फेज बाई डायरेक्शनल ग्रीन मीटर्स के सार्फिन को रिलीफ नहीं मिलेगा। पालिया के मुताबिक सिर्फ सिंगल फेज मीटर की बुनियाद पर घरेलू सार्फिन को रिलीफ के हकदार हैं। वाजिया रहे कि हुकूमत ने 200 से लेकर 500 यूनिट्स तक सार्फिन को रिलीफ देने का आगाज कर रखा है, जिसके मुताबिक लेस्को के 19 लाख सार्फिन को अगस्त की बिलिंग में रिलीफ दिया जाएगा। दहशतगर्दों ने बलूचिस्तान में पाकिस्तानी भाइयों को शहीद किया। मीर सरफराज बुगटी की जानिब से कहा गया, दहशतगर्दों और सहूलतकारों को भी कैफे किरदार तक पहुंचाया जाएगा। मजदूरों या मुसाफिरों को टारगेट करना बलोचों की रिवायत नहीं। मजीद कहा, वज़ीर आला बलूचिस्तान मीर सरफराज बुगटी की पीसी होटल में प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई। जो रिसेंट इंसिडेंट हुए थे जिसमें हमारे FC बलूचिस्तान का एक बहादुर सपूत अहमद कुरैशी, उसको वहाँ पर बेदर्दी के साथ शहीद किया गया था और लड़ते हुए उसने जाम शहादत नोश किया। उसके पेरेंट्स से हम मिले और वहाँ हमने फातिहा किया और फिर उनके मज़ार पे भी हाज़िरी दी। मैं समझता हूँ कि अगर जिस जवामर्दी के साथ उसने दहशतगर्दों का मुकाबला किया और वो रिस्पॉन्स टीम ना जाती तो ये जो नुकसान हुआ है पिछले चंद दिनों में जो आपने देखा था वो शायद इससे डबल हो जाता। तो हमें उस सेक्रीफाइसेस की बड़ा कदर भी है। और फिर जो मासूम शहरी जिनका ताल्लुक़ पंजाब से था उनको बसों से उतार के जिस बेदर्दी के साथ शहीद किया गया, मैं रिपीट करता हूँ, मैं बार बार ये कहता हूँ, मैं एक बार फिर आपके सामने भी ये कहना चाहता हूँ, पंजाब के लोगों को ये कहना चाहता हूँ कि किसी बलोच ने किसी पंजाबी को नहीं मारा है। दहशतगर्दों ने पाकिस्तानी शहीद किए हैं। दहशतगर्द की ना कोई कौम है, दहशतगर्द का ना कोई मज़हब है, ना कोई मसलक है। दहशतगर्द को सिर्फ दहशतगर्द ही ट्रीट किया जाए और बोला और कहा जाए। बलोच रवायात में मुसाफिरों की बड़ी अहमियत होती है। बलोच रवायात में ख़वातीन का एहतराम होता है, बच्चों का एहतराम होता है। ये बच्चों और ख़वातीन के सामने बसों से उतार के और इस बेदर्दी के साथ शहीद करना, मैं समझता हूँ कि ये ना बलोच रवायात इसकी इजाज़त देती है, ना इस्लामी रवायात इसकी इजाज़त देती है और ना माशरा इसकी इजाज़त देता है। रियासत या हुकूमत वो मज़लूम के साथ खड़ी है। हम अपने मासूम जो शहरी शहीद हुए हैं उनके साथ खड़े हैं, उनके लवाहिकीन के साथ हैं और इज़हार हमदर्दी के साथ साथ मज़म्मत का लफ्ज़ बहुत छोटा है। हम इंशाअल्लाह ताला ये यकीन दिलाने के लिए भी पंजाब में हाज़िर हुए हैं कि इन दहशतगर्दों के साथ कोई रियायत नहीं बरती जाएगी और इनको ऐसे ही ट्रीट किया जाएगा कि जैसे टेररिस्ट को ट्रीट किया जाता है, जैसे वायलेंट लोगों को ट्रीट किया जाता है। इसके अलावा आपको पता है कि बलूचिस्तान में जो रिसेंट इंसिडेंट हुए इसमें 9 जगह पर उन्होंने हमला किया BLA ने और उन 9 में से सारे सॉफ्ट टारगेट्स, एक मिलिट्री इंस्टॉलमेंट थी जिस पर उन्होंने हमला किया जो FC की थी, मिलिट्री की भी नहीं थी, पैरामिलिट्री की थी। उसमें जो नुकसान है वो सिर्फ 3 हमारे FC के जवान हैं जो शहीद हुए हैं। इसके अलावा जहाँ जहाँ उन्होंने टारगेट किया वहाँ पर सिविलियंस के ऊपर किया, मासूम शहरियों के ऊपर किया। तो कैपेसिटी तो नहीं है। अगर सॉफ्ट टारगेट को ढूंढना है तो मैं समझता हूँ कि 2-2 हज़ार किलोमीटर सड़कें हैं, उन सड़कों में किसी 1 इंच पे आके ब्रीच करना और वहाँ पर मासूम लोगों को बसों से उतार के बेदर्दी के साथ शहीद कर लेना और फिर क्या कहते हैं उसका क्लेम करना। पीर गाजी रोड इचरा में नस वाटर फिल्ट्रेशन प्लांट नकारा। फिल्ट्रेशन प्लांट के नल के गायब हैं, शहरी साफ पानी से महरूम हैं। इंतजाम में गफलत के बायस महंगे तीन फिल्ट्रेशन प्लांट खराब होने लगे। साफ पानी खरीदना नामुमकिन है, सप्लाई का पीने पर मजबूर हैं। अहले इलाका की जानिब से ऐसा कहा गया। मजीद उनका क्या कहना था जानते हैं तौकीर अकरम से। जी तौकीर। गाजी रोड पे मैं मौजूद हूँ और यहाँ पर लगा वाटर फिल्ट्रेशन प्लांट LWMC के कपड़ों को सुखाने की एक जगह बन चुका है। आप मेरे पीछे भी देख सकते हैं कि ये सारी जगह पे LWMC के जो यूनिफॉर्म हैं वो सुखाए जा रहे हैं, जबकि लाखों रुपए की मशीनरी
اور کام سے اس واٹر فلٹریشن پلانٹ کو شہریوں کی سہولت کے لیے بنایا گیا تھا، لیکن اس کی خستہ حالی کا حال یہ ہے کہ یہاں سے جو نلکے ہیں وہ سارے غائب ہو چکے ہیں، جو پائپ ہیں وہ بھی تقریباً ان کی آپ اگر حالت دیکھیں تو وہ بالکل ہی ٹوٹنے والے ہیں، جبکہ ٹائل وغیرہ ہر چیز اس میں پراپر طریقے سے نصب کی گئی ہے، اور یہ حال ہے کہ جو یہاں پر شیڈ لگایا گیا تھا وہ اس قدر گل چکا ہے کہ وہ کسی بھی وقت ٹوٹ سکتا ہے، جبکہ پلانٹ اندر موجود ہے، اس کو تالا لگا ہوا ہے اور پراپر گیٹ لگایا گیا ہے، جنگلے لگائے گئے ہیں، بہت ہی خوبصورت انداز سے اس فلٹریشن پلانٹ کو بنایا گیا، لیکن بدقسمتی کے ساتھ انتظامیہ کی نااہلی کی وجہ سے یہ فلٹریشن پلانٹ ان کی نظروں سے اوجھل ہے اور علاقہ مکینوں کو شدید دشواری کا سامنا بھی کرنا پڑ رہا ہے، اور ان کا کہنا ہے کہ پانی دور دراز علاقوں سے جا کر بھر کے لانا پڑتا ہے، جبکہ یہاں پر ایک پراپر طریقے سے پروفیشنل انداز میں ایک فلٹریشن پلانٹ عوام کی سہولت کے لیے بنایا گیا تھا، لیکن وہ خراب ہوا اور اس کے بعد دوبارہ کبھی بھی انتظامیہ نے یہاں کا رخ نہیں کیا اور آ کر اس کو ٹھیک کرنے کی کوشش نہیں کی، اور اب یہ حال ہے کہ یہ ایک پراپر بنا ہوا فلٹریشن پلانٹ LWMC کے یونیفارم کے سکھانے کی جگہ بن چکا ہے، یا پھر نشیوں کی ماجگاہ بن چکا ہے، یا پھر چوروں کے لیے چاندی ہو رہی ہے کہ وہ یہاں سے پائپ اٹھا کے لے کے جا رہے ہیں، کچھ نل غائب ہو چکے ہیں، کچھ رہ گئے ہیں، اور وہ بھی کہا جا رہا ہے کہ رات کو آئے روز یہاں پر لوگ آ کے بیٹھتے ہیں، جبکہ دوسری جانب بھی جو ایک پلانٹ لگا ہے وہاں پر بھی لوگ رہ رہے ہیں، کوئی پوچھنے والا نہیں ہے، اور یہاں کے جو علاقہ مکین ہے وہ مطالبہ کر رہے ہیں کہ خدارہ اس فلٹریشن۔ جی توقیر، بہت شکریہ آپ کا۔ گرین پارک بینک اسٹاپ فیروزپور روڈ کے رہائشی گیس کی بندش کے خلاف سراپا احتجاج، مظاہرین کی جانب سے گیس انتظامیہ کے خلاف شدید نعرے بازی کی گئی۔ گرین پارک بینک اسٹاپ فیروزپور روڈ رہائشی گیس کی بندش پر سراپا احتجاج بن گئے، مظاہرین کی جانب سے مین فیروزپور روڈ پر احتجاج کے باعث ٹریفک کی روانی متاثر ہو گئی، علاقے میں چاروں سے گیس کی بندش کے خلاف علاقہ مکین سڑکوں پر نکل آئے، مظاہرین کی جانب سے انتظامیہ کے خلاف شدید نعرے بازی کی گئی، اہل علاقہ نے انتظامیہ سے گیس کی بحالی کو یقینی بنانے کا مطالبہ کر دیا، مظاہرین کا کہنا تھا کہ 4 دن سے گیس بند ہے، سلنڈر استعمال کرنے کے بھی پیسے نہیں، انتظامیہ نے بلا وجہ گیس بند کر دی ہے، مسئلہ حل نہ ہوا تو احتجاج کا دائرہ کار بڑھائیں گے۔ ٹھیک ہے، اور بغیر کسی وجہ تو سنن چاہیے ہے کہ نہ وال بند کیتا ہے، وجہ تو دسی جاوے کہ کیا اسی بلنگ نہیں کر رہے، اج احتجاج کٹھا کرنے کا مقصد ہے کہ اسی چھوٹے چھوٹے اپنے بچیاں باہر لے کے آئے ہیں کہنے واسطے کہ یار سانو گیس ملے، بل کلیئر کرنے کے باوجود گیس نہیں دے رہے سانو۔ سب سے پہلا مقصد یہ کہ ہماری یہ جو گیس کا ابھی جو ایشو کے لیے ہم کھڑے ہیں، یہ گیس کا مسئلہ ہے، سب سے بڑی یہ ہماری گلیکسو لائن ہے جو 25-30 سال سے آج تک کبھی بند نہیں ہوئی، پورے پاکستان میں لوڈ شیڈنگ ہوتی ہے، ہماری لوڈ شیڈنگ کبھی زندگی میں نہیں ہوئی، ارد گرد تمام علاقوں میں گیس آ رہی ہے، ہمارے صرف ایک وال سے جس کو علاقے کو گیس ملتی ہے بس وہ وال بند ہے، پتہ نہیں کس وجہ سے بند ہے، غیر اعلانیہ، بغیر بتائے، بغیر کسی وجہ سے وہ وال کو جو ہے وہ بند کیا گیا، نہ کوئی مینٹیننس کا کام ہے نہ کسی اور وجہ سے کام ہے۔ گرین ٹاؤن D2 بلاک 3 کے مکین سوئی گیس کی عدم فراہمی پر سراپا احتجاج، خواتین بچوں سمیت گھروں سے باہر نکل آئیں، سوئی گیس انتظامیہ کے خلاف نعرے بازی، سوئی گیس کے بھاری بلوں پر تحفظات کا اظہار کیا گیا۔ گرین ٹاؤن D2 بلاک 3 کے مکین سوئی گیس کی عدم فراہمی پر سراپا احتجاج بن کے رہائشی خواتین کا کہنا ہے کہ گزشتہ 1 سال سے سوئی گیس کی عدم فراہمی کا سامنا ہے، سوئی گیس کی عدم فراہمی کے باعث معمولات زندگی بری طرح متاثر ہیں، مہنگی LPG اضافی اخراجات کی صورت میں بوجھ بن چکی ہے، جو لوگ LPG نہیں خرید سکتے وہ لکڑیاں جلانے پر مجبور ہیں، سوئی گیس دفاتر کے چکر لگانے کے باوجود کوئی سنوائی نہیں ہو رہی، مظاہرین نے مطالبہ کیا کہ اعلیٰ حکام نوٹس دے کر سوئی گیس فراہمی یقینی بنائیں۔ سبزی اور پھل کی قیمتوں میں دکانداروں کی جانب سے اضافہ جاری ہے، عام آدمی کے لیے بھی پھل اور سبزی خریدنا محال ہو گیا ہے، آلو درجہ اول سرکاری نرخ 88 روپے مقرر، بازار میں 120 روپے کلو فروخت جاری ہے، پیاز 135 کے بجائے 190 روپے، ٹماٹر 105 کے بجائے 170، ادرک 585 کے بجائے 450، لہسن 385 کے بجائے 450 روپے کلو فروخت ہو رہا ہے، مٹر 350 کے بجائے 370، شملہ مرچ 170 کے بجائے 250 روپے، بینگن 70 کے بجائے 90 روپے، سبز مرچ 100 کی بجائے 150 روپے کلو فروخت ہو رہی ہے، لیمو 580 کی بجائے 600 روپے، کیلا 135 کی بجائے 160 روپے درجن، سیب 190 کی بجائے 200 روپے، آم 195 کی بجائے 200 روپے، امرود 150 کی بجائے 200 روپے، انگور 380 کی بجائے 450 روپے اور آڑو 250 کے بجائے 320 روپے کلو فروخت کیے جا رہے ہیں۔
बिजली चोरी में मुलविस लेस्को मुलाजमीन के खिलाफ कार्रवाई जारी। बिजली चोरी में मुलविस 101 मुलाजमीन मुअत्तल, 10 को गिरफ्तार कर लिया गया। लाहौर इलेक्ट्रिक सप्लाई कंपनी के नॉर्दर्न सर्कल में 11 जबकि सेंट्रल सर्कल में 7, ईस्टर्न सर्कल में 10 जबकि उकाड़ा सर्कल में 2 मुलाजमीन को मुअत्तल किया गया। साउथ सर्कल में 4, शेखुपुरा सर्कल में भी 4, कसूर सर्कल में 51 और ननकाना सर्कल में 12 मुलाजमीन को मुअत्तल कर दिया गया, जबकि दूसरे जानिब नॉर्दर्न सर्कल में 1, ईस्टर्न सर्कल में 8 और कसूर सर्कल में 1 मुलाजिम को गिरफ्तार किया गया है। वाज़िया रहे कि वफाकी हुकूमत की जानिब से जारी इंसदाद बिजली चोरी मुहिम के दौरान मुलविस मुलाजिमीन के खिलाफ महकमाना और कानूनी कार्रवाई की गई। वज़ीर आला मरीम नवाज से बानी और चेयरमैन अखुवत डॉक्टर अमजद साकिब की मुलाकात हुई। वज़ीर आला ने डॉक्टर अमजद साकिब की सरबराही में अखुवत की समाजी खिदमात को सराहा। वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज से अखुवत के बानी और चेयरमैन डॉक्टर अमजद साकिब की मुलाकात हुई। वज़ीर आला मरीम नवाज ने कहा, सूबे भर में कम आमदन वाले लोगों के लिए अपनी छत के ख्वाब को पूरा करेंगे। पंजाब में लो कॉस्ट हाउसिंग प्रोग्राम का आगाज़ हो चुका है, हर साल दायरा कार मजीद बढ़ाएंगे। वज़ीर आला मरीम नवाज ने डॉक्टर अमजद साकिब की सरबराही में अखुवत की समाजी खिदमात को सराहा। डॉक्टर अमजद साकिब ने कहा कि अवामी मसाइल के हल के लिए मरीम नवाज का जज्बा काबिल तहसीन है। बानी और चेयरमैन अखुवत ने बिजली के बिलों में अवामी रिलीफ और अपनी छत अपना घर प्रोग्राम को खराज तहसीन पेश किया। चीफ सेक्रेटरी जाहिद अख्तर जमान, प्रिंसिपल सेक्रेटरी साजिद जफर डार, असदुल्ला खान, शुएब मिर्जा, दानिश अफजाल और साइमा फारूक भी मौजूद थी। MNA चौधरी वसीम कादरी की NA 121 में खुली कचहरी का इनेकाद किया गया। हल्के के अवाम के मसाइल सुनी, हल के लिए अहकामात सादर की। MNA NA 121 चौधरी वसीम कादर ने अवामी मसाइल को हल करने के लिए खुली कचहरी लगाई, हल्के के अवाम के मसाइल सुने। वसीम कादर ने मुतल्लिका इदारों को अवाम को दरपेश मसाइल तरजीही बुनियादों पर हल करने की हिदायत दी। चौधरी वसीम कादर का कहना था कि अवाम की खिदमत ही सियासत का असल मकसद है। हल्के के अवाम का कहना था कि चौधरी वसीम कादर मिसाली MNA हैं जो हमेशा हल्के की अवाम में मौजूद होते हैं। इस मौके पर चौधरी यासीन, जावेद भट्ट, यूथ कोऑर्डिनेटर मियाँ एहसान, महर नवीद, राना इरफान, मियाँ अनीस और इमरान हमीद भी मौजूद थे। MPA राशिद मिनहास की NA 124 में कुली कचहरी साली ने सीवरेज, वाटर सप्लाई और बिजली के मसाइल का अंबार लगा दिया। MPA राशिद मिनहास ने अवामी मसाइल सुनने के लिए मरकजी दफ्तर NA 124 खियाबान अमीन में खुली कचहरी लगाई। साहबजादा यूनुस सदील, सैयद मसूद अहमद शाह, करामत मसीह, बिलाल अहमद शाह, मोहम्मद शफीक, खालिद सरगर्म, हमजा मकसूद आलम समेत अहले इलाका ने बड़ी तादाद में शिरकत की। साली ने सीवरेज, वाटर सप्लाई, बिजली के मसाइल से आगाह किया, तरक्याती मनसूबों का भी मुतालबा किया। MPA राशिद मिनहास ने मुतल्लिका इदारों को जल्द मसाइल हल करने का हुक्म दिया। MPA मलिक अंस महमूद की PP 166 में खुली कचहरी अवामी मसाइल सुने, हल की यकीन दहानी करवाई। MPA मलिक अंस महमूद की अवामी मसाइल सुनने के लिए मरकजी दफ्तर PP 166 मराका में खुली कचहरी लगाई। इस मौके पर सालिन की बड़ी तादाद में मसाइल से आगाह किया। अहले इलाका ने देहाती हल्के में सीवरेज के नाकिस निज़ाम और कच्ची सड़कों के बायस दरपेश मसाइल की भी शिकायत की। मलिक अंस महमूद का कहना था कि हमारी कोशिश है कि हल्के में जल्द अज जल्द तरक्याती कामों का जाल बिछाया जाए। MPA चौधरी नवाज लीडर की PP 158 में खुली कचहरी साइलिन ने सीवरेज, वाटर सप्लाई से मुतल्लिक मसाइल से आगाह किया। MPA चौधरी नवाज लीडर ने मरकजी दफ्तर PP 158 लीडर में खुली कचहरी लगाई। लीगी रहनुमा आसिफ आमीन, खादिम हुसैन पादरी, मलिक अब्बास, लियाकत अली हबीब, शहजाद लखोकी, इरफान खान, मोहम्मद शहजाद, मोहम्मद हनीफ समेत अहले इलाका ने शिरकत की। साइलिन ने सीवरेज और वाटर सप्लाई से मुतल्लिक मसाइल का आगाह किया। अहले इलाका ने देहाती इलाके में तरक्याती कामों का भी मुतालबा किया। MPA चौधरी नवाज का कहना था कि वज़ीर आला से अपील है कि बेदिया रोड के हवाले से भी काम किया जाए। गुलशन रावी मून मार्केट में सीनियर लीगी रहनुमा हाफिज नुमान के एजाज में तकरीब का इनेकाद किया गया। लीगी रहनुमा हाजी महमूद हकानी और लेस्को कोऑर्डिनेटर मियां आतिफ ने एहतमाम किया। सैयद एजाज हुसैन, तैमूर खान, हाफिज फैजान, शेख कासिम, मियां नईम और मियां नदीम ने भी शिरकत की। मजीद अहवाल जानेंगे अरबाज खान से। जी अरबाज। इस वक्त मैं मौजूद हूँ गुलशन रावी में, जहाँ पर सीनियर लीगी रहनुमा हाफिज नुमान के एजाज़ के अंदर एक तकरीब का अहतमाम किया गया। इस तकरीब का अहतमाम हाजी महमूद हकानी साहब की जानिब से किया गया। मज़ीद क्या तफसीलात हैं सीनियर लीगी रहनुमा से जानते हैं। सर बताइएगा, लोगों की जानिब से इतना प्यार आपको दिया जा रहा है, कारकुनान ने आपसे मुलाकात की है, क्या कहना चाहते हैं इस हवाले से?
کہ UC 77 میں محمود حقانی صاحب جو ہیں یہ روح رواں ہیں پوری UC کے. آج ان کی طرف سے تقریب کا اہتمام کیا گیا ہے. پوری UC کی آج نمائندگی یہاں موجود ہے ماشاءاللہ. چیئرمین سے لے کے وائس چیئرمین، تمام کونسلرز، تمام سینئر ورکرز PMLN کے یہاں موجود ہیں. اور یہاں پر اس میٹنگ میں علاقے کے جو مسائل ہیں ان کے حوالے سے بات کی گئی ہے کہ جو لوگوں کے اجتماعی مسائل ہیں، جو دیرینہ مسائل جو کہ 5-4 سالہ عمران نیازی صاحب کے دور میں ایڈریس نہیں ہوئے، ایک بہت بڑا گیپ اور خلا آ گیا تھا. اس خلا کو اب کیسے ہم نے پور کرنا ہے، اس حوالے سے آج یہاں پر گفتگو ہوئی ہے. یہاں پر جو سینئر ورکرز ہیں، کونسلرز ہیں، انہوں نے آئیڈینٹیفائی کی ہیں جو بہت سارے علاقے کے مسائل ہیں. سینیٹیشن ہے، واٹر سپلائی ہے، بجلی کے مسائل ہیں، یہاں پر روڈز کے مسائل ہیں، دیگر جو تعلیمی اداروں میں بچوں کے داخلوں کے مسئلے ہیں. اس حوالے سے آج گفتگو ہوئی ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ ہم ہر UC کے اندر اسی ترتیب کے ساتھ انشاءاللہ تعالی میں خود جا رہا ہوں اور ایک UC میں، ایک محلے میں، ایک گلی میں خود جاؤں گا اور جو بھی لوگوں کے انفرادی اور اجتماعی مسائل ہیں اس حوالے سے آشنائی بھی حاصل ہوگی اور ان کو پھر حل کرنے کے لیے ایک جدوجہد کا آغاز کریں گے. تو میں دل کی گہرائیوں سے محمود حقانی صاحب کا اور تمام پوری ٹیم کا شکر گزار ہوں کہ آج انہوں نے بڑی خوبصورت محفل کا اہتمام کیا ہے. آپ نے سنا سینئر لیگی رہنما کا یہ کہنا ہے کہ اس تقریب کا مقصد نہ صرف لوگوں سے گلنا ملنا تھا بلکہ ان کی کوشش تھی کہ حلقوں کے مسائل کو جانے بھی اور جلد از جلد پہ حل بھی کریں. جی ارباز خان، بہت شکریہ آپ کا. IG اسلام آباد علی ناصر رضوی کی والدہ کی رسم چہرے پولیس کلب ریس کورس میں اہتمام کیا گیا. وفاقی وزیر قانون اعظم نذیر طاہر، صوبائی وزیر خواجہ سلمان رفیق شریک ہوئے. IG اسلام آباد علی ناصر رضوی کی والدہ کی رسم چہلم پولیس کلب ریس کورس میں ادا کی گئی. رسم چہلم میں وفاقی وزیر قانون اعظم نذیر طاہر، صوبائی وزیر خواجہ سلمان رفیق، SSP سید ندیم عباس، DSP یوسف بٹ، ایڈیشنل IG فاروق مظہر، SSP سید ندیم عباس شریک ہوئے. DSP یوسف بٹ، ایڈیشنل IG فاروق مظہر، GM سکندر، خرم عباس نقوی، ڈاکٹر طاہر رضا بخاری، سابق IG عارف نواز، سینئر صحافی زین العابدین میاں عابد نے شرکت کی. CCPO بلال صدیق امیانہ، DSP وحید اسحاق، DSP فیصل شریف، جسٹس علی خان سمیت دیگر اہم سماجی شخصیات بھی شریک ہوئیں. مولانا حسن ظفر نقوی نے مسائل بیان کیے. مولانا سید صبی حیدر شیرازی نے خصوصی دعا کروائی. میٹرک میں پوزیشن ہولڈر طلباء کے اعزاز میں تقریب جماعت اسلامی کی جانب سے اہتمام کیا گیا. امیر جماعت اسلامی امیر حافظ نعیم الرحمان نے نمایاں پوزیشن حاصل کرنے والے طلباء میں انعامات تقسیم کیے. شجرکاری مہم کا بھی افتتاح کیا. امیر جماعت اسلامی زون 167 چودھری عبدالقیوم گجر کی زیر صدارت جوہر ٹاؤن میں میٹرک میں پوزیشن ہولڈرز طلباء کے اعزاز میں تقریب سجائی گئی. امیر جماعت اسلامی حافظ نعیم الرحمان نے بطور مہمان خصوصی شرکت کی. حافظ نعیم الرحمان کا کہنا تھا کہ جماعت اسلامی نے عوام کو روزگار دیا، نوجوانوں کو تعلیم دی اور نسلوں کو سمت دی ہے. تو جب یہ پاکستان بنا تو اس وقت بھی جماعت اسلامی نے، بہت چھوٹی سی جماعت اسلامی تھی اس وقت، اور اس جماعت اسلامی نے بھی لوگوں کو ویلکم بھی کیا، خدمت بھی کی، کیمپوں میں لوگوں کی خدمت کی، علاج کے لیے کام کیا، صفائی ستھرائی کا نظام بنایا، اور جب سے لے کر اب تک یہ سلسلہ جاری ہے. خدمت جماعت اسلامی کی سرشت میں شامل ہے. جنرل سیکرٹری جماعت اسلامی امیر العظیم کا کہنا تھا کہ آج ہر ایک کی زبان پر صرف مہنگائی کا نام ہے، ہمیں سازش کے طور پر کنزیومر ملک بنایا جا رہا ہے کہ یہ قوم پستی چلی جا رہی ہے اور پیسنے والوں کو کوئی رحم نہیں آ رہا. کہاں تک آدمی جو ہے وہ برداشت کرتا ہے. جب میں دیکھتا ہوں کہ ہمارا ٹیکس، بجلی کا، انکم ٹیکس، سیلز ٹیکس، بھئی ہم کیا خرید رہے ہیں، ضروریات زندگی، اس پہ بھی آپ انکم کر رہے ہیں. تقریب میں امیر جماعت اسلامی لاہور ضیاء الدین انصاری، امیر جماعت اسلامی لاہور غربی عبدالعزیز عابد، چودھری ارشد گجر شریک ہوئے. اشفاق احمد بٹ، کرنل محمد اسلم، چودھری جاوید گجر، منظور کیانی، رانا معراج ثاقب، پرویز انور سمیت خواتین، بچوں، اہل علاقہ کی بڑی تعداد نے شرکت کی. حافظ نعیم الرحمان نے پوزیشن ہولڈرز طلباء میں انعامات تقسیم کیے. حاضرین کے لیے پرتکلف ناشتے کا اہتمام بھی کیا گیا. کیمرہ مین زامن عباس کے ساتھ افشا رضوان، سٹی 42. لاہور چیمبر الیکشن پیاف PBG پروگریسو الائنس کی جیت کے لیے صدر اور پاکستان اسمال ٹریڈرز بابر بٹ متحرک، سابق وفاقی وزیر اعجاز الحق اور پیٹرن ان چیف میاں انجم نثار کے اعزاز میں ظہرانہ دیا گیا. اعجاز الحق نے لاہور چیمبر الیکشن میں میاں انجم نثار الائنس کی مکمل حمایت کا اعلان کیا.
तकरीब स्पाइस बाजार गुलबर्ग में सजाई गई, जिसमें साबिक नायब सदर लाहौर चैम्बर ताहिर मंजूर, फजल रहमान खान, ब्रिगेडियर रिटायर्ड इलियास खान शरीक हुए। असगर मुगल, राना जहीर सलामत, मोहम्मद ताहिर, इकबाल आफाकी, मोहम्मद अनवार गुज्जर, ख्वाजा शकील समेत दीगर कायदीन मौजूद थे। इस मौके पर लाहौर चैम्बर इलेक्शन, मुल्की मुआशी और सियासी सूरत हाल और ताजों को दरपेश मसाइल बारे तफसीली गुफ्तगू की गई। साबिक वफाकी वजीर एजाजुल हक ने लाहौर चैम्बर इलेक्शन में मियां अंजुम नसार अलायंस की मुकम्मल हिमायत का ऐलान किया। पैटर्न इन चीफ प्याफ मियां अंजुम नसार और सदर बाबर भट्ट ने लाहौर चैम्बर इलेक्शन में हिमायत की यकीन दहानी पर मेंबर कौमी असम्बली एजाजुल हक से इजहार तशक्कुर किया। लाहौर म्यूजियम के ज़ेर एहतमाम थाईलैंड की खूबसूरत तस्वीरी नुमाइश सेक्रेटरी सियाहत फरीद अहमद तार और थाई सफीर ने नुमाइश का इफ्तिताह किया। ज़ेर एहतमाम थाईलैंड की खूबसूरत तस्वीरी नुमाइश सजाई गई। नुमाइश का इफ्तिताह सेक्रेटरी सियाहत फरीद अहमद तारर और थाईलैंड के सफीर ने किया। नुमाइश थाईलैंड के सफारत खाने के ताउन से लगाई गई। थाईलैंड की सकाफत की अक्कासी करती 32 तस्वीर नुमाइश में रखी गयी। नायब सफीर थाईलैंड कैमुलून श्रीपोजल का कहना था कि पाकिस्तान में अपनी सकाफत की अक्कासी करना हमारे लिए बाइसे मुसर्रत है। Our very sincere recognition and deep appreciation to the Secretary of Tourism for being here as our chief guest, and also to the Lahore Museum's contribution and effort for making today's event possible. थाईलैंड आर्टिस्ट ने तस्वीर खींची जिनमें थाईलैंड के खूबसूरत सियाहती मकामात की अक्सबंदी की गई। सेक्रेटरी सियाहत फरीद अहमद तारर का कहना था कि थाईलैंड भी कुदरती खूबसूरती और नज़ारों से मालामाल है। और म्यूज़ियम एक ऐसी जगह है कि जहाँ पे आपने देखा होगा पहले भी कि मुख्तलिफ हिस्ट्री कल्चर उसकी डेमोन्स्ट्रेशन मौजूद है। तो थाईलैंड की एम्बेसी से हमने कोलैबोरेट किया कि कि थाईलैंड इज़ ऑल्सो अ मेजर टूरिस्ट डेस्टिनेशन। लाहौर म्यूजियम में नुमाइश 15 सितंबर तक जारी रहेगी, जिसके दौरान आलमी सियाहत को फरोग देने से सकाफती तबादले की राहें भी हमवार की जा सकेंगी। कैमरामैन साकिब भट्ट के हमरा सजाद, सिटी 42। टेक्नो मोबाइल होप अप लिफ्ट फाउंडेशन के ज़ेर एहतमाम अरशद नदीम के एजाज़ में तकरीब का इनेकाद किया गया। ओलंपिक्स गोल्ड मेडलिस्ट ने होप अप लिफ्ट फाउंडेशन को 12 लाख रुपए, कंप्यूटर लैब और तलबा को 20 कंप्यूटर दे दिए। DHA में टेक्नो मोबाइल और होप अपलिफ्ट फाउंडेशन ने ओलंपिक्स गोल्ड मेडलिस्ट अरशद नदीम के एजाज में तकरीब सजाई। अरशद नदीम ने टेक्नो मोबाइल की जानिब से 20 तलबा में कंप्यूटर तकसीम करने के साथ साथ होप अपलिफ्ट फाउंडेशन को कंप्यूटर लैब का तोहफा भी दिया। बानी होप अपलिफ्ट फाउंडेशन लुबना शुको और डायरेक्टर सेल टेक्नो मोबाइल अदील ताहिर ने अरशद नदीम को कामयाबी पर मुबारकबाद दी। कहा कि अरशद नदीम ने तवील अरसे बाद ओलंपिक्स मेडल दिलवाया है। पाकिस्तान में बहुत दिनों के बाद एक खुशी की लहर दी। इसी के साथ ही न्यूज़ स्टूडियो से फिलवक्त इतना ही।